नाज़रीन, मैं कुर्बान बलोच। आज कौमी असेंबली का इजलास मुनक़द हुआ। सारे आप लोगों ने टीवी चैनल्स पे आज के इजलास की कार्रवाई देखी होगी। कोरोना जैसे हंगामी सूरत-हाल में आज ये इजलास मुनक़द किया गया था और काफ़ी अरसे के बाद ये इजलास हुआ और उसमें ये इजलास में होना तो यही था कि कोरोना के हवाले से जो सूरत-हाल पैदा हुई है, उसपे बहस होनी है। बहस भी वैसे ही रही जैसे एक हम देखते आए हैं। वो मैंने एक बहुत अरसा पहले ये कहावत सुनी कि एक देहाती गया था बेचारा मेले में और उसके पास एक नई चादर थी, वो भी वो लेके गया था मेले में, बहुत ठन बन के गया था। वहाँ उसकी चादर वहाँ चोरी हो गई, गुम हो गई। वो मेले से वापस आया गाँव तो लोगों ने पूछा कि यार मेला कैसा था? कहता यार मेले में कुछ और चीज़ तो थी नहीं, बस मेरे चादर चुराने के लिए ये मेला लगाया गया था, तो वो मेरी चादर चुरा के गए हैं। तो इस आज के कौमी असेंबली में किसकी चादर चुराई गई और किसकी चादर की चोरी हो गई, वो तो हमारे पास आज मेहमान हैं। शाकिर सोलंकी साहब हैं, सिंगर साहब भी हैं, अब्दुल रज़ाक खट्टी साहब हैं। हम उनसे उनकी से मालूम करेंगे कि आज के कौमी असेंबली के इजलास में किसकी चादर चुराई गई और ये इजलास मुनक़द हुआ क्यों। तो मैं पहले आप दोनों मेहमानों को खुशामदीद कहता हूँ। शाकिर साहब, मैं आपसे पूछूंगा कि आप मुसलसल ये कौमी असेंबली के इजलास कवर करते आ रहे हैं। आज के इजलास कौमी असेंबली के इजलास में क्या आपको ऐसा लगा कि हंगामी सूरत-हाल में ये इजलास इंतहाई संजीदा किस्म का था और संजीदा किस्म की कोई डिबेट शुरू हुई है? कुर्बान साहब, ये बहुत इम्पोर्टेंट सवाल आपने किया है। वाकई आज का इजलास देखने के बाद बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं। मैं भी खुद इस पर सोचता भी रहा। खुद रज़ाक खट्टी साहब के साथ मैंने इवन जब हम गैलरी में बैठे थे तो ख्वाजा आसिफ की तकरीर के दौरान हमने यही डिस्कस किया कि इस तकरीर में है क्या आखिरकार। तो हुकूमत की तरफ से शाह महमूद कुरैशी ने जो तकरीर की वो भी डॉक्टर जफर मिर्जा मुशीर सेहत की जो अभी तक की जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हैं वो आप उठाकर देखें तो उनकी फिगर जो पेश की गई है अभी तक वही फिगर उन्होंने पेश की है। कोई हुकूमत की तरफ से बड़ा कोई ऐसा कोई कारनामा जो सरअंजाम दिया हो या आगे का प्लान कोई हो, ऐसा कुछ भी उन्होंने नहीं दिया। होना तो ये चाहिए था, वजीर आजम को खुद होना चाहिए था, क्योंकि वजीर सेहत भी वजीर आजम इमरान खान खुद ही है। ब्रीफिंग उनको देनी चाहिए थी ऐवान को, लेकिन वजीर खारजा से ब्रीफिंग दिलवाई गई। ख्वाजा आसिफ की तकरीर पे मैं आता हूँ, शहबाज शरीफ को मौजूद होना चाहिए था। शहबाज शरीफ को बहाना मिल गया क्योंकि वो नेब में पेश मुसलसल नहीं हो रहे 3-4 दफा। तो आज उन्होंने अगर कौमी असेंबली में वो पेश होते तो फिर नेब सवालात उठाता, हुकूमत सवालात उठाती कि भाई नेब में 4 बंदे या 2 बंदे होंगे तफ्तीशी अफसर जिनके सामने ये पेश होने से कतरा रहे हैं शहबाज साहब, और इधर हजारों सैकड़ों लोगों की मौजूदगी में कौमी असेंबली में शिरकत कर रहे हैं। तो ये इसलिए वो उन्होंने फिर बहाना ढूंढ लिया कि डॉक्टर्स ने मना किया है, और वो प्रेस रिलीज जो डॉक्टर्स का खत था वो भी जारी कराया गया। नेब में पेश होने से भी डॉक्टरों ने मना किया है, लेकिन वो खत डॉक्टरों का जारी नहीं किया गया था। आज इन्होंने ये खत जारी कराया गया ताकि लोगों को तसल्ली हो, यकीन हो कि हाँ वाकई डॉक्टर्स ने मना किया, बहुत सीरियस मामला है। तो शहबाज शरीफ के न आने की वजह से, शहबाज शरीफ मेरा ख्याल है आते तो उनका कोरोना वायरस पर बहुत अच्छा काम किया है शहबाज शरीफ ने, इसमें कोई शक नहीं है। वो अगर खुद तकरीर करते तो बहुत अच्छी तकरीर होती उनकी। ख्वाजा आसिफ की तकरीर टाइम पास था, वक्त गुजारी थी, कोई चीज उसमें नहीं थी। शाकिर, उसकी हालत तो ये थी कि वो तो कागज ढूंढता रहा, उसे कागज तकरीर के जो पॉइंट्स के कागज थे वो भी नहीं मिल रहे थे, वो तो उसी में लगा रहा, लग ही नहीं रहा था कि वो कोई तैयारी करके आया, कोई दिलचस्पी थी उसकी। बिल्कुल ऐसा ही था कुर्बान साहब। और बिलावल भुट्टो जरदारी की कदरे तकरीर मुझे बहुत ही तहम्मुल के साथ और लॉजिक के साथ उन्होंने हुकूमत की क्लास भी ली, हुकूमत पर तनकीद भी की कि भाई हम काम करना चाह रहे हैं, आप काम में रुकावट रोड़े अटका रहे होते हैं, आप गालम गलोच दे रहे होते हैं, वफाकी हुकूमत कायदाना किरदार अदा नहीं कर रही होती। वजीर आजम कायदाना किरदार अदा करें, हम इनके साथ जगह जगह जाएंगे, लोगों को बताएंगे कि ये हमारे वजीर आजम है, ये हमारे वजीर सेहत है, लेकिन हम लड़ना भी नहीं चाह रहे, हम मिलकर काम करना चाह रहे हैं, लेकिन आप लीड तो करो। तो उन्होंने हुकूमत को आईना भी एक तरह का दिखाया, इकदामात भी गिनवाए, हुकूमत की
परफॉर्मेंस भी उनको बताई, लेकिन ख्वाजा आसिफ की तकरीर में कुछ नहीं था। बहरहाल आज बिलावल की कदर तकरीर मुझे कदरे बेहतर लगी। बाकी तो मुराद सईद ने बिलावल का जवाब देना था, तो आपको पता है मुराद सईद क्या कर सकते हैं, और मुराद सईद की तकरीर का अपोजिशन ने वॉकआउट किया। तो आज मुझे नहीं लग रहा कि इजलास की कोई जरूरत थी या कोई इजलास का कोई फायदा हुआ है। करोड़ों रुपए खर्च किए जा रहे हैं कौमी खजाने में से इस इजलास पर, और इस कोरोना के दिनों में रिस्की दिन चल रहे हैं। इतनी बड़ी रिस्क आपने ली है तो कोई फायदा तो हो उस इजलास का। एक फायदा हुआ कि मेरा कोरोना वायरस का टेस्ट आज हो गया है, परसों रिपोर्ट आएगी, दुआ कर लीजिएगा कि नेगेटिव ही आए। तो ये आज इजलास का ये निशिस्तन खुर्दन बर्खास्तन वाला सीन था। रजा खटी साहब, आज मैंने जो ये कहावत सुनाई थी वो चादर चुराने वाली, आपको नहीं लगा कि आज शामुल कुरैशी ने जो तकरीर की उसकी बुनियाद उसकी ये थी कि एनएफसी को रिव्यू किया जाए, सूबों को जो पैसे दिए गए हैं दिए जा रहे हैं वो छीने जाएं, उस पे नजरसानी की जाए, और बाकी कोरोना से तो उसका कोई तकरीर का वास्ता ही नहीं था। बहुत शुक्रिया कुर्बान साहब। मेरा ख्याल है कि आज का इजलास इंतहाई अहमियत का हामिल था, और उसके मेरा जो ख्याल है कि दो पहलू इंतहाई अहम थे। एक तो ये कि वफाकी हुकूमत ने ये ऐलान कर दिया है कि वो सूबों का जो हिस्सा है वो कम करने जा रही है, ठीक है ना। ये उन दिनों हो रहा है जब एक तरफ वजीर आजम लॉकडाउन के हवाले से कंफ्यूज हैं, और जब लॉकडाउन की बातें आती हैं तो वो ये कहते हैं कि 18वीं तरमीम के तहत सूबे मुकम्मल तौर पर आज़ाद हैं। लेकिन इन आज़ादी के दौरान जब सूबों को इंतहाई इजाफी बजट की जरूरत है, लेकिन आप जब सूबों का बजट खत्म करने जा रहे हैं तो ये एक नया पेंडोरा बॉक्स खुलेगा। और वफाक की हुकूमत के एक बहुत बड़े नुमाइंदे हैं शाह महमूद कुरैशी, उन्होंने बिल्कुल अनाउंसमेंट कर दी है। और मैं आपको ये बताऊं कि बिल्कुल वफाक के नुमाइंदे के साथ साथ वो सिंध में उसका वोटर है, छोटे सूबे में वोटर है, सिराकी बेल्ट में उसका वोटर है, वहां उसका वोटर है जहां गुर्बत है और वहां पसमानदगी, और वो एनएफसी पे रिव्यू की बात वो कर रहा है। नहीं, अब इसके दो पहलू है ना, क्योंकि मैं जिस ट्रैक पे जा रहा था इत्तेफाक के आपका दरमियान में दूसरा सवाल आ गया। अब साउथ पंजाब में जो महरूमी है उसको असल में जो लाहौर में लोग बैठे वहां वो पैसा शिफ्ट नहीं करना चाहते, ठीक है ना, एक तो इशू ये। अच्छा, थरपारकर में जो उनके मुरीद हैं या उमरकोट में जो लोग हैं, असल में सिंध में जो हुकूमत है वो जो है वो तो अपने तौर पर इकदाम करती है ना। फर्ज करें अब थरपारकर आप देखें वहां जो हॉस्पिटल है या जो उसका मिट्टी शहर का स्ट्रक्चर है वो आप देखें कि सिंध के बाकी बहुत सारे शहरों से वो अच्छा है, और उसकी बुनियादी तौर पर अरबाब गुलाम रहीम के दौर में पड़ी थी, पीपुल्स पार्टी ने उसको कंटिन्यू किया। ये तो वो था, लेकिन मैं दोबारा उधर ही आता हूँ। अब ये खबर ये है, मैं आपको बताऊं कि गुज़िश्ता काफी दिनों से ये बातचीत चल रही है कि वफाकी हुकूमत को डिफेंस बजट में पैसे बढ़ाने, वफाकी हुकूमत को कर्जों की जो इकसात है उसमें वो देनी है, आपकी जो टैक्स कलेक्शन है वो कम होती जा रही है। अब ये क्या करने जा रहे हैं कि सूबों का जो हिस्सा है वो काटेंगे। सवाल ये है कि जब डॉलर की कीमत में कमी होती जा रही है और बढ़ जा रहा है, आपकी करेंसी कम हो रही है, उसमें महंगाई का जो रेशो है बढ़ता जा रहा है। एक तो एनएफसी जो नया था वो हुआ नहीं उस दौरान, क्योंकि 99 के बाद ये सूरत हाल हुई कि आइन में वाजे कर दिया गया कि सूबों का जो एनएफसी में हिस्सा तय होगा वो कम नहीं हो सकता। अब ये उस आइन में तरमीम इनको करनी पड़ेगी। लेकिन आज के दिन के हवाले से मुझे जो सबसे अच्छी तकरीर थी वो थी बिलावल भुट्टो की। मैं आपको ये बताऊं कि शाह महमूद कुरैशी ने एक ये बात कही कि पीपल्स पार्टी से वफाक की खुशबू आती थी, लेकिन अब पीपल्स पार्टी की बातों से सूबायत का तासुब की बू आती है। बात यह है कि जब ये बात तब करते, एक तरफ तो पीटीआई के लोग सिंध में कहते हैं कि सिंध के लोगों की जहालत की वजह से कोरोना बढ़ा, मुझे ये कि इस हद तक शैमफुल जबान इस्तेमाल करते हैं, उनकी ये लोग माफी नहीं मांगते। यार दूसरा ये भी रज़ाक ये भी तो शेमफुल नहीं है कि अगर कोई नुमाइंदा कहता है अपने लोगों के लिए काम करता है और उनके लिए उनकी प्रायोरिटी हो, उस पर ये इल्जाम लगाया जाए कि वो तासुब है। नहीं, आपकी बात 100% दुरुस्त है। असल में इशू ये है
مجھے یہ پاکستان میں 1947 سے اس قسم کی مینٹلٹی اسلام آباد سے نیچے تک جاتی رہی. وہ اپنا نیریٹو کرتے رہے کہ جب بھی صوبے اپنی بات کرتے ہیں حقوق کی, اپنے اختیارات کی, تو ان کو پاکستانیت یاد آ جاتی ہے. ان کو یہ کہتے ہیں کہ بھائی ملک نازک دور میں. یہ بات ٹھیک ہے, لیکن ایشو یہ ہے کہ آپ نے صوبوں کو 12 محکمے ٹرانسفر کیے تو ظاہر ہے ان کے اخراجات میں بھی اضافہ ہوگا. یہ تو طے شدہ بات ہے. اب سندھ میں آج میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں جو مجھے سب سے اہم لگی. شاہ محمود قریشی نے اور خواجہ آصف نے نہ صرف سندھ کے میں کورونا کے حوالے سے جو اقدامات ہیں ان کی تعریف کی, بلکہ شاہ محمود قریشی نے تو خراج تحسین پیش کیا وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کو. مراد خراج تحسین پیش کر رہے ہیں, پیسے کاٹنے کی بات کر رہے ہیں کہ آپ کے وسائل کاٹیں گے. سر پیسے بھی کاٹ رہے ہیں, پھر دوبارہ یہ کہتے ہیں کہ آپ تعصب کی بو آتی ہے. ایشو یہ ہے کہ آپ کرنا کیا چاہتے ہیں. میرا خیال ہے کہ بلاول بھٹو کی جو آج کی تقریر تھی, انہوں نے نہ صرف ان کو آئینہ دکھایا, لیکن جس وزیر اعظم کو وہ سلیکٹڈ کہتے تھے انہوں نے کہا کہ ہم اس کے پیچھے چلنے کے لیے تیار ہیں, ہم لوگوں میں جائیں گے, ان کے ساتھ جائیں گے, لوگوں کو بتائیں گے کہ یہ ہمارے وزیر اعظم ہے, لیکن وہ کورونا کی جنگ میں خود لیڈ کریں. لیکن وہ آتے نہیں ہیں. انہوں نے کہا کہ وفاق جو ہے اصل میں ان حالات میں ہمیں پیسے نہیں دے گا تو کب دے گا. ظاہر بات ہے ان کی بالکل بات ٹھیک تھی. رزاق, ایک مین چیز, آج کل پرسوں جی ٹی اے کا جو سیکریٹری ہے ایاز لطیف علی جو صاحب, اس کے آرٹیکل ہے کہ سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے, بہت سارے سوالات اٹھائے. آج این ایف سی میں ریویو کی بات کی شاہ محمود قریشی نے. جی ٹی اے اس کے اتحادی جماعت ہے, اس کے نمائندے قومی اسمبلی میں موجود تھے. پی ٹی آئی کے سندھ سے نمائندے موجود تھے جو وہاں ایز اے قوم پرست کام کرتے ہیں یا اپنے آپ کو شو کرتے ہیں. تو ان کا کیا کردار تھا, وہ کیوں خاموش تھے, آپ کو کیسے لگا؟ پی ٹی آئی کے سندھ سے تعلق رکھنے والے جو جی ڈی اے کے ہیں, ڈاکٹر فہمیدہ بیٹھی تھی, غوث بخش مہر بیٹھے تھے, دوسرے پی ٹی آئی کے جو دوست نظر آئے, کسی نے بھی کوئی بات نہیں کی. لیکن اس کا جواب بلاول بھٹو زرداری نے بالکل واضح دیا شاہ محمود قریشی کو کہ آپ این ایف سی پر نظر ثانی کی بات کرتے ہیں, آپ 18ویں ترمیم میں اصلاحات کی بات کرتے ہیں, لیکن آپ ہم سے جیت نہیں سکتے. اس کا مقصد یہ, میں آج آپ کو ایک اور بھی ادھر آپ کو بات بتاؤں کہ بلاول بھٹو کا موقف بالکل کلیئر تھا, لیکن خواجہ آصف یا نون لیگ کی جانب سے این ایف سی کی بات بالکل نہیں کی گئی ہے. اور وہ میرا خیال نون لیگ آگے چل کر ان کو ہاتھ کرے گی, ان کے ساتھ دھوکہ کرے گی. آپ دیکھیں گا کہ وہ صوبوں کے معاملے میں جو ان کا حصہ ہے وہ کٹ مار لیں گے, کیونکہ نون لیگ کو اندازہ ہے کہ اگر وفاق میں ہماری حکومت آئے تو الٹیمیٹلی پنجاب میں ہماری حکومت ہوگی تو فنڈز کا ایشو نہیں ہوگا. لیکن یہ معاملہ گم پھر کر جو ہے وہ آئے گا, سندھ کی طرف آتا ہے, پختونخوا کو آتا ہے, بلوچستان کو آتا ہے. لیکن آج اختر مینگل ہمیں نظر نہیں آئے. اس سلسلے میں وہاں اب جب ان کی جماعت کی باری آئے گی تو ضرور وہ اس پر بات کریں گے. رزاق صاحب ایک اور بات میں جو کہنا چاہ رہا ہوں, تو اگر ایسے سندھ کے ایشو یا چھوٹے صوبوں کو جو حقوق اگر چھیننے کی بات, وسائل کٹ لگانے کی بات ہوتی ہے, وہاں پیپلز پارٹی سندھ سے پیپلز پارٹی ریزنس کرتی ہے, تو پھر تو یہ حق پر جانب ہے کہ وہ سندھ میں تو صرف لوگوں کی جو نمائندہ جماعت ہے پیپلز پارٹی ہے, باقی جی ٹی اے پی ٹی اے یہ تو کچھ بھی نہیں ہے اگر وہ لوگوں کے حقوق کی بات نہیں کرتی. نہیں, یہ آپ کی بات بجا ہے. اصل میں سر ایشو دو ہے نا. ایک تو یہ کہ وفاق کی سطح پر وفاق کا جو رویہ ہے سندھ کے ساتھ ایک وہ ہے. دوسرا ایشو یہ کہ سندھ کو جو وفاق کی طرف سے ملتا ہے اس کا نیچے لوگوں تک کتنا پہنچتا ہے. لیکن کیونکہ اس وقت جہاں ہم وہ بالکل سوال جائز ہے, وہ سوال جائز ہے کہ وہ نیچے لوگوں تک پیسے نہیں پہنچتی, وہ الگ بات ہے. لیکن یہ اس وقت میں آپ کو بتاؤں کہ یہ تحریک انصاف کی جو حکومت ہے اس نے یہ بہت بڑی غلطی کرنے جا رہی ہے, اور مجھے لگتا ہے کہ اس کے نقصانات جو ہے نا آنے والے دنوں میں مجھے نہیں لگتا کہ ازالہ ہو. کیونکہ آج تو بلاول بھٹو نے ایک پولیٹیکل جو ہے وہ پتہ پھینکا تھا ایم کیو ایم کے حوالے سے, اور انہوں نے واضح کہا کہ ایم کیو ایم کے ساتھ جو ہے وہ ہماری مخالفت ہے, وہ اتحادی جماعت ہے, لیکن ہم سیاسی پوائنٹ اسکورنگ اس حد تک نہیں کرتے کہ ایک دوسرے کے خلاف جو ہے وہ پاؤں کے نیچے سے زمین نکالیں. یہ جنگ جو چل رہی ہے وہ کورونا کے خلاف ہے اور سب کو مل کے لڑنا پڑے گی. لیکن مراد سعید, آپ کو میں حیرانگی کی بات یہ بتاؤں کہ مراد سعید ان حالات میں بھی وہ تھر کی تصاویر لے کر آج آئے تھے,
اور وہ فگر پیش کر رہے تھے کہ سندھ میں اتنے 93,000 کتوں نے جو ہے وہ لوگوں کو کاٹا. ایشو یہ ہے کہ اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ کی نیت درست نہیں ہے، اسی لیے آپ یہ سارا کام کرنا چاہتے ہیں. شاکر، رزاق صاحب کہتے ہیں کہ NFC پہ 18ویں ترمیم پہ لگتا ہے کہ نون لیگ، مسلم لیگ نون چھوٹے صوبوں کے ساتھ ہاتھ کرے. تو آپ کو کیسا لگتا ہے کہ کیونکہ مسلم لیگ نون کو بھی آپ نزدیک سے کور کرتے ہیں، میں اس پہ مختصر آپ کا جواب چاہوں گا. قربان صاحب، یہ رزاق کھٹری صاحب کے ساتھ میں نے ایک ہفتہ پہلے یہی ایشو ڈسکس کیا تھا کہ نون لیگ کیا کر رہی ہے NFC کے معاملے پر اور 18ویں ترمیم پر، کیونکہ نون لیگ کا کردار مشکوک سمجھا جا رہا ہے. جو ایک تاثر ہے نون لیگ کے حوالے سے کہ وہ شاید PTI کے ساتھ آن بورڈ ہے. مولانا فضل الرحمان نے 2 ہفتے PTI کے ساتھ نہیں، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. ہاں، لیکن بہرحال مولانا فضل الرحمان نے جو 8-10 دن پہلے تمام اپوزیشن رہنماؤں سے بات چیت کی تھی، شہباز شریف، بلاول بھٹو زرداری، اچکزئی، حاصل بزنجو، سب سے بات کی تھی. تو اس کے بعد میری مولانا سے خود سے بات ہوئی 2 دن پہلے. میں نے مولانا سے یہی سوال پوچھا کہ مولانا، ایک تاثر ہے کہ نون لیگ یا شہباز شریف وہ 18ویں ترمیم پر PTI کے ساتھ آن بورڈ ہیں، آپ لوگوں کے ساتھ نہیں ہیں. تو مولانا نے اس بات سے ایگری نہیں کیا. مولانا نے کہا کہ میری جو خود شہباز شریف سے بات ہوئی ہے تو وہ ہمارے ساتھ ہیں، آن بورڈ ہیں، اور میرے ساتھ ایسی کوئی انہوں نے بات نہیں کی، مجھے تاثر نہیں ملا. اسی لیے میں نے مشترکہ ایک اعلامیہ تمام جماعتوں کا ان کے مشاورت سے جاری کرایا. پھر اسی دن ہی میں نے مشاہد اللہ خان کو فون کیا. ان سے میں نے یہ جاننا چاہا، مشاہد اللہ خان کے یہ الفاظ تھے کہ یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ نون لیگ جس نے 18ویں ترمیم تمام جماعتوں کے ساتھ مل کر پیپلز پارٹی کے ساتھ اور باقی جماعتوں کے ساتھ پاس کرائی ہے، وہ اب 18ویں ترمیم کو رول بیک کرنا چاہے. NFC سر نہیں، یہ 18ویں ترمیم کے حوالے سے نون لیگ کا یہ موقف تھا. NFC پہ نون لیگ کیا کرے گی؟ ابھی تک آج بھی نون لیگ خاموش رہی ہے. نون لیگ بالکل کلیئر نہیں ہو رہی، اور نون لیگ کا کردار ان دونوں معاملات پر مجھے ابھی بھی کوئی کلیئر اور واضح نظر نہیں آ رہا کہ نون لیگ کیا کرنے جائے گی. ہو سکتا ہے چیئرمین سینٹ کے تحریک عدم اعتماد والا کام کرنے جا رہی ہو، کیا کرنے جا رہی ہو، لیکن ابھی تک نون لیگ ایک سسپینس میں نون لیگ نے اپنے آپ کو رکھا ہوا ہے. 18ویں ترمیم پر اسی دن ہی پھر شہباز شریف کی زیر صدارت ایک اجلاس ہوا، وہ بیان شایان تو جاری ہو گیا، لیکن اس پر بھی ابھی تک سوالات موجود ہیں. NFC پہ بالکل بھی کلیئر نہیں ہو رہی. آج تو کوئی ذکر ہی نہیں کیا. جب شاہ محمود قریشی نے سب سے پہلے تقریر کی، NFC پہ بات کی، تو خواجہ آصف دوسرے نمبر پر آئے، بلاول تو تیسرے نمبر پر آئے تھے تقریر کرنے. تو خواجہ آصف کو اس معاملے پر بات کرنی چاہیے تھی، جنہوں نے نہیں کی. پھر بلاول بھٹو زرداری آئے تو ان کو بات کرنی پڑی. تو نون لیگ کلیئر نہیں ہو رہی، تو نون لیگ کا بھروسہ کچھ نہیں کر سکتا، کچھ بھی کر سکتی ہے. رزاق صاحب، کھٹری صاحب، آپ دونوں مہمانوں کو بہت شکریہ، آپ لوگوں نے ہمیں ٹائم دیا. ناظرین، یہ تھے رزاق کھٹری صاحب اور شاکر سونگی صاحب، جنہوں نے آج قومی اسمبلی میں جو کارگزاری ہوئی، یا ہم تینوں ایز اے جرنلسٹ ہم نے جو فیل کیا یا جو آبزرو کیا، وہ آپ تک ہم نے اپنی جو بھی آبزرویشن ہے وہ پہنچائی. کے حوالے سے جو فیصلے ہیں وہ آپ نازل نہیں کر سکتے ہیں. آپ سے آئندہ پروگرام میں ملاقات ہوگی، تب تک آپ